अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, नामपल्ली कॉन्स्टिट्यूंसी में अहमदनगर डिवीज़न आता है और अहमदनगर डिवीज़न के तमाम सदरों के साथ एक मीटिंग की गई बंजारा फंक्शन हॉल में, जहां पर नामपल्ली एमएलए जनाब जाफ़र हुसैन मेराज, इनके अलावा साबिक़ मेयर मोहम्मद माजिद हुसैन, मीर अमजद अली फिरदौस, मिर्ज़ा अहमद बेग, मिर्ज़ा गौस बेग, मोहम्मद नासिरुद्दीन, इलियास हुसैन, अहमद निज़ामी और मोहम्मद अब्दुल गफ़ार, मोहम्मद सादिक के अलावा ऐसे कई लीडर्स मौजूद थे जो इस मीटिंग में अहम रोल अदा किए। और जनाब जाफ़र हुसैन मेराज ने सारे सदरों से बात की और जो सदरें थी, जो इलाके के सदरां थे एरियो के, उनका रिन्यूअल कराया गया है और इसमें कई नए लोग आए हैं, उनके भी कार्ड्स बनाए गए हैं। अब उनका ये कहना था कि आने वाले टाइम में इलेक्शन है और आवाम के दरमियान हम अच्छा काम करे हैं और काम की बुनियाद पर हम वोट मांगेंगे। जिस तरह से लोग बरसात के मौसम में मेंढक की तरह निकलते हैं, हम वैसा नहीं हैं। हम आवाम के दरमियान रहने वाले और आवाम के दरमियान ही काम करने वाले हैं, तो हमको आवाम के दरमियान रह के काम करना है हमेशा के लिए। तो इसके लिए एक इजलास किया गया, एक मीटिंग की गई, जिसमें सारे लोगों ने ये वादा किया कि आने वाले टाइम में मंजलिस की जीत होगी। और जिस तरह से नामपल्ली जो सीट हमेशा मंजलिस के ही फेर में आ रही है पिछले 4 बार से, यानी मौज़म खान, विरासत रसूल खान, फिर जाफ़र हुसैन मेराज 2 बार और ये 5वीं बार है। इसके बाद अपने ख्यालात का इजहार किया। माजिद हुसैन ने यह कहा कि कोई किसी के लिए नहीं, सुब में अगर कोई बड़ी है तो जमात है, जमात के बाद इब्तिदाई सदर है, सदरा हैं जो इलाके में काम करते हैं। एमएलए और कॉरपोरेटर से ज़्यादा बड़ी अहमियत उनकी ही है। बहरहाल इन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया और बाद अज़ां मीडिया से बात करते हुए जनाब जाफ़र हुसैन मेराज ने ये सारे तफसीलात बताई। शेख शफी की ये रिपोर्ट है। मोहम्मद माजिद हुसैन साहब की दिलपोशी तमाम फिजूर और मोहतमिन की जानिब से हमारे एरिया कॉर्पोरेटर और जनाब अहमद सरफराज सिद्दीकी साहब फरमाएंगे। तमाम हजरात से गुजारिश है आराम से तशरीफ रखें। दिलपोशी का अहतमाम रखा गया है अहमदनगर डिवीज़न तमाम फिजूर और मोहतमिन कमेटी की जानिब से अहमद सरफराज सिद्दीकी साहब दिलपोशी फरमाएंगे। तमाम अपनी जगह पर बैठे रहेंगे। तमाम हजरात से गुजारिश है अपनी जगह पर बैठे रहेंगे। अहमदनगर डिवीज़न की जानिब से अली जनाब मोहम्मद सरफराज सिद्दीकी साहब तमाम फिजूर और मोहतमिन एक्टिव मेंबर महिलान की जानिब से दिलपोशी फरमा रहे हैं। और रिजवान साहब लेडीज कॉर्पोरेटर और मूसा साहब कॉर्पोरेटर आसिफ नगर इंडियन बराए मेहरबानी निर्माण किया गया है। उन्होंने आपको चांद पाशा साहब और हमारे मोहम्मदिया मस्जिद के सदर अली जनाब सैयद सलीमुद्दीन साहब दिलपोशी फरमा रहे हैं। तमाम मीडिया से दिलपोशी का एहतमाम किया गया है। सत्य नारायण साहब, कृष्णा रावत और सलीमुद्दीन साहब मैं शरीफ कांग्रेस कमेटी की जानिब से मैं तमाम तमाम काम का इस्तेमाल किया गया है। बराए मेहरबानी आप लोग यहाँ से लंच कर वापस जाए। लंच का इस्तेमाल रखा गया है। तमाम को गुजारिश है कि लंच कर खाना खाकर यहाँ की तशरीफ हो जाए। थोड़ा सा गैप दो, थोड़ा जगह दो, थोड़ा जगह दीजिए। मौका दिलपोशी करें, सामने से आके दिलपोशी करें। हमारे अहमदनगर डिवीज़न आपकी दिलपोशी इसमें छोटा है सामने रेडी है। और हमारा एरिया प्रेसिडेंट नामपल्ली असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी आज अहमदनगर डिवीज़न में सदर मोतमदीन का एक इजलास तलब किया गया है, चूँकि नखीब मिलत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की सदारत में और हबीब मिलत जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब की क़ियादत के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तमाम डिवीज़न्स के अंदर अपने जो भी
صدریں ہیں ان صدر کو جو پرانے ہیں ان کا رینیول کیا، اور جس جگہ کے اوپر باڈی نہیں تھی، صدارت کی کمی تھی، وہاں پہ نئے صدر، معتمدین، ایکٹیو ورکر سب کے سب بلائے ہیں۔ تو اسی طریقے سے ہر ڈویژن میں، جیسا آج احمد نگر ڈویژن کے صدر ابتدائیوں کا آج اجلاس ہوا، اسی طرح آج سے ایک ہفتہ پہلے ریڈ ہلز، اس کے بعد میں وجے نگر کالونی، آج احمد نگر ڈویژن کا الحمدللہ یہ اجلاس منعقد کیا گیا، اور ماشاءاللہ تبارک تعالیٰ مجلس اتحاد المسلمین کے تمام صدر، معتمدین، ایکٹیو ورکر تمام کے تمام آج بنجارہ فنکشن ہال میں موجود تھے۔ جناب محمد ماجد حسین صاحب سابقہ میئر وہ بھی موجود تھے، سرفراز صدیقی صاحب ایریا کارپوریٹر، جناب موسیٰ صاحب، جناب ڈاکٹر قاسم صاحب، جناب عارف رضوان صاحب، خواجہ معین الدین صاحب اور جناب وسیم صاحب، یہ تمام کے تمام کو نمائندہ کارپوریٹرز آج کے اس اجلاس میں موجود تھے۔ میں الحمدللہ میری جانب سے تہ دل سے تمام ابتدائی صدر، معتمدین، ایکٹیو ورکر کا جو آج کے اجلاس میں شرکت کرے ہیں، ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آج کا ایک اہم اجلاس تھا جس کے اندر تمام لوگ شرکت کیے، اور خاص طور سے ہمارے ایریا کے نمائندہ کارپوریٹر جناب سرفراز صدیقی صاحب فرداً سب سے ملاقات بھی کیے، میں خود بھی فرداً ملاقات کیا ہوں۔ جناب محمد ماجد حسین صاحب انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم کے اوپر یہ جو ابتدائی ہے انشاءاللہ بہت مضبوطی کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین کا کام کرے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ پچھلے 6 مہینوں سے تقریباً تمام نامپلی ڈویژن میں نئے ابتدائی صدر، معتمدین اور نئے کمیٹی ممبرز بنائے گئے۔ بڑی تعداد میں کئی نئے نوجوان بزرگ اپنے تجربے کے ساتھ، کئی نئے لوگوں نے اپنی ذمہ داری مجلس اتحاد المسلمین کو دی اور ذمہ داری اٹھائی۔ خاص یہ موقع ان لوگوں کے لیے ہے تاکہ وہ لوگ اپنے اپنے ڈویژن میں آئے، تمام صدر، معتمدین، سرگرم کارکن آ کے ملاقات کریں کہ دوسرے علاقوں کے کون ابتدائی کے ذمہ دار ہیں، یہاں پہ کون سینئر ہے، کون یہاں سے تجربہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ میں تمام نئے ابتدائی صدر، معتمدین جو حال ہی میں بنے ہیں ان سب کا یہاں پہ استقبال کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں آپ تمام لوگ ایک دوسرے سے وقفیت حاصل کریں گے، اور تمام جو بزرگ لوگ اور جو سینئر لوگ یہاں پہ ان کے تجربے سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، کیونکہ آنے والے وقت میں آپ کو اور ہم کو مل کر محنت کرنی ہے۔ انتخابات آپ جیسا جانتے ہیں انشاءاللہ کبھی بھی ہمارے سر پہ ہو سکتے ہیں، مگر مجھے یہ امید ہے کیونکہ میں نے یہاں پہ دیکھا ہے کہ احمد نگر خاص طور سے یہ حلقہ تو اور یہاں کے ابتدائی صدر، معتمدین اور سرگرم کارکن ہر وقت انتخابات کے لیے تیار رہتے ہیں اور ہر جد و جہد کرنے یہاں پہ تیار رہتے ہیں۔ میں پھر سے آپ تمام کا یہاں پہ شکر ادا کرتا ہوں، اور یہ میں کہنا چاہتا ہوں یہاں پہ ایک ذمہ دار کے طور پر کہ آپ ہی وہ لوگ ہیں جو مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی دیتے ہیں، آپ ہی وہ لوگ ہیں جو صدر مجلس کے فیصلوں کے لبیک کہتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو جتاتے ہیں۔ میں شکر گزار ہوں آپ کا بھی، کیونکہ میں جانتا ہوں جب پہلی بار مجھے صدر مجلس نے احمد نگر کے لیے نامزد کیا، میری کوئی شخصیت بھی نہیں تھی، نہ کوئی میری پہچان تھی، نہ فضلان سر کے تمام لوگ مجھے جانتے تھے، میں ایک نیا تھا، نا تجربے کار تھا، مگر آپ لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ کون ہے، آپ لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کا تجربہ کیا ہے، آپ لوگوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ آپ کے توقعات پہ اتر سکتا ہے نہیں اتر سکتا ہے۔ آپ نے صدر مجلس کے حکم پر لبیک کہا اور آپ نے محنت کی اور آپ نے ہم کو شناخت دی۔ آج جو بھی شناخت آج ہو سکتی ہے شاید کہیں لوگ پہچانتے ہوں گے، شاید تو کئی لوگ عزت دیتے ہوں گے، اور اس کی بنیاد فضلان سر تھی، اور وہ بنیاد میں آپ لوگوں کا تعاون ہے، آپ لوگوں کا احسان ہے، اور آپ لوگوں کا احسان انشاءاللہ تعالی میں میری زندگی میں کبھی نہیں بولوں گا۔ ویسے ہی یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں آپ کے سامنے میرے بعد عائشہ روبینہ میڈم کو یہاں پہ نامزد کیا، وہ بھی نئے تھے حلقے کے لیے، آپ لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ نئے ہیں یا پرانے ہیں، آپ نے صدر مجلس کے فیصلے پہ لبیک کہتے ہوئے ان کو یہاں کا نمائندہ بنایا۔ اس کے بعد سرفراز صاحب بھی یہاں پہ آئے، سرفراز صاحب کو بھی بحیثیت احمد نگر میں زیادہ لوگ واقف نہیں تھے، آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ سرفراز صاحب کون ہے، ہمارے بیچ کے ہے یا نہیں ہے، یہاں پر ان کا مکان ہے یا نہیں ہے، آپ نے بس یہ دیکھا کہ صدر مجلس نے ان کو نامزد کیا ہے، اور آپ لوگوں نے اپنی کندھوں پہ ذمہ داری لیتے ہوئے ان کو یہاں کا نمائندہ بنایا۔
آپ نے यहाँ से जब तक मैं देख रहा हूँ, मेरा तो सियासी सफ़र यहाँ पे बैठे से कई लोगों से बहुत कम है, और मैंने आप लोगों को देखा कि मौज़म खान साहब को उस वक्त में जो कांटे की टक्कर थी यहाँ पे कांग्रेस से, नागेंद्र साहब जो यहाँ पे एक सिटिंग एमएलए थे और एक ताकतवर थे, वो आप लोगों की ही मेहनत थी जो यहाँ पे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम बुलंद हुआ, वो आप ही थे जो यहाँ पर विरासत रसूल खान साहब को एमएलए बनने में आपका ही ताउन था, वो आप ही थे जो जाफर हुसैन मिराज साहब को पहली बार और दूसरी बार आपकी ही मेहनतों से, आपकी ही वजह से कामयाबी मिली। मैं ये दिलो जान से ये मानता हूँ और इस पर ये मेरा अकीदा है कि मेरा कोई वजूद नहीं है जमात में अगर इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन ताकतवर ना हो। आपने देखा, आप देखते हैं, और मैं ये गुजारिश आप लोगों से ये करना चाहता हूँ, बखुल एमएलए साहब के सामने, आपके सामने ये वो बात बोलना चाह रहा हूँ कि आप ही वो है जिनको सदर मजलिस ये कहते हैं, और मैंने बार बार ये सुना है कि आप जमात की रीढ़ की हड्डी है। मैंने बार बार सदर मजलिस को ये कहते हुए सुना है कि मैं एक कॉरपोरेटर और एक इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन में कभी कोई फ़र्क नहीं देखता। उनके सामने कॉरपोरेटर की अहमियत जभी है जब वहाँ के इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन के तवक्कुआत पे कोई कॉरपोरेटर उतरता है। आप ही वो है जो जिसकी जो पहचान नहीं होती, जिसकी जो शिनाख्त नहीं होती, आप उनको अवामी नुमाइंदा बनाते हैं। मेरी आपसे अदब गुजारिश है, हम ताकतवर नहीं है, ना कभी हम अब ये सोच भी सकते हैं, ना हमारे गुमान में कोई कॉरपोरेटर ये ला सकता है कि हम ताकतवर हैं। जमात में सिर्फ ताकत अगर किसी के पास है तो इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन के पास है, और इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन ही वो है जो जमात के झंडे को लेकर आगे बढ़ते हैं, और उनकी ही जिम्मेदारी, उनकी ही जुस्तजू से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हमेशा और इंशाअल्लाह आगे भी कामयाब होगी। मैं आपसे बस यही गुजारिश करता हूँ कि जो नए कमेटी मेंबर्स यहाँ पे आए हैं, चाहे वो सदर हो, चाहे वो मोतमद हो, या ट्रेजरर हो, या मेंबरात हो, आपकी अहमियत है, आपकी एक शिनाख्त है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने इलाके का जो आपका पोलिंग बूथ है उसकी जिम्मेदारी आप उठाएं। आपकी ये जिम्मेदारी ये है कि अगर वहाँ पे कुछ काम होता है, मुझे यकीन है कि जब कोई इब्तिदाई बनता है तो ऑफिसर तकरीबन उसकी बात सुनते हैं। अगर वो काम नहीं होता है तो आपका ये जिम्मेदारी है कि वो काम को कॉर्पोरेटर साहब के सामने लेकर जाए और उनसे ये कहें कि काम करवाए, थोड़ी देर का उनको वक्त दे। अगर वो काम वो अंजाम नहीं दे पाते हैं तो आपको अब आप इसको अंजाम दीजिए। मुझे यकीन है कि 99% काम इंशाअल्लाह जाफर हुसैन मिराज साहब जब करते हैं तो हो जाता है। अगर खुदा ना खास्ता अगर फिर भी 1% काम नहीं होता है तो आपका काम ये है कि आप सदर मजलिस के सामने जाकर ठहरे, कहें कि हमने कॉर्पोरेटर साहब को ये काम दिया, इतना वक्त दिया, ये अंजाम तक नहीं पहुंचा, हम एमएलए साहब के सामने गए, उनसे हमने ये बात कही, ये काम अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ, अब हम आपके सामने हैं। ये आपके आप जब देखिए, जब आप सदर मजलिस के सामने ठहरेंगे तो किस तरीके से काम होता है। मैं ये जानता हूँ, मैंने ये सीखा है कि हर ताले की चाबी सदर मजलिस के पास है। मास्टर की अगर है जो फिराए को हर कोई उचकता है वो सदर मजलिस के पास है, और वहाँ जाने के खौफ से ही आधे कॉर्पोरेटर्स और ताकत आपकी है, आपकी ताकत हमसे होते नहीं जाती। इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन ना कभी कोई कॉर्पोरेटर के ताबे थे, ना कोई एमएलए साहब के कभी ताबे थे। सुदूर मोतमदीन इब्तिदाई मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हमेशा जमात की अहिया से अब तक, और इंशाअल्लाह जब तक जमात रहेगी तब तक सुदूर मोतमदीन और इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन की ये ताकत है। ना ये कोई कॉर्पोरेटर के ताबे है, ना कोई एमएलए साहब के ताबे है। आप लोग सीधी तौर पे शोबे तंजीम हमनज़ीर साहब से जुड़ते हैं जो सीधी तौर पे सदर मजलिस को रिपोर्ट करते हैं। हाँ, ये बात है और हम एहसानमंद हैं और आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि आप जमात के नाम पर जमात को देखते हुए हमें भी इज्जत देते हैं, हमें भी शफकत की नज़र से देखते हैं। ये आपकी मोहब्बत है, देखना भी चाहिए क्योंकि हम भी वही सी देखते हैं। मगर जब आपका कोई काम नहीं होता है, ये सिलसिला है जो आपको अंजाम देना पड़ेगा। मगर यहाँ पर जब इंतखाबात भी आ रहे हैं तो एमएलए साहब से इजाज़त देते हुए एक और बात कहना चाहता हूँ कि अब तकरीबन हर इलाके में इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन और सरगर्म कारकुन बन चुके हैं। जो सीनियर कारकुन यहाँ पे मौजूद है उनकी भी इब्तिदाई है, जो नए कारकुन जो बने हुए हैं उनकी भी इब्तिदाई है। मैं गुजारिश ये करता हूँ
जब तक नया मेंबर या नया सदर कोई सीनियर से मदद मांगने ना आए, आपकी मदद उसको मत दीजिए। जब तक कोई एक आपसे तजुर्बा हासिल करना नहीं चाहता है, आप उसको तजुर्बा देने की कोशिश मत करिए। आप अपनी इब्तिदाई की जिम्मेदारी संभालिए, दूसरे को अपनी इब्तिदाई की जिम्मेदारी संभालने दीजिए। हो रहा ये है, तकलीफ के साथ कहता हूँ कि आप जहाँ तक है वहाँ तक है। एक इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन दूसरे के सर पे नहीं ला सकता। अगर खुदा ना खास्ता आप ये सोच रहे हैं कि मैं एक तरफ का इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन हूँ, दूसरे के सर पे मैं नाचूंगा, तो इंशाल्लाह मैं आपके सर पे नाचूंगा, ये वादा आपसे, ये आपसे उससे वादा करता हूँ। जमात का विकार, जमात का एतमाद और जमात की जो अहमियत है वो बरकरार रखना जरूरी है। हमने हर वक्त हमेशा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम बुलंद किया है, और मुझे उम्मीद है चाहे आने वाले इंतखाबात में भाई का लाल आ जाए या सिंह लगाने वाला आ जाए, अहमदनगर हल्के में तो उसको तो धूल चटना है, हमेशा चटी है और हमेशा चटा के रहेंगे। ये डंके की चोट पे और फखर से, आप लोगों के एतमाद से, आप लोगों के भरोसे पे, ये डंके की चोट पे ना मैं यहाँ नहीं हर जगह कहता हूँ कि मैं जानता हूँ यहाँ का काम करने का तरीका कैसा है। उम्मीद है आपसे, तवक्को भी है आपसे। मैं बस इतनी गुजारिश कर रहा हूँ, इंतखाबात कभी भी हमारे सर पे हो सकते हैं। जो भी छोटे मोटे काम है वो फौरी तरीके पे हमें अंजाम देने होंगे। अगर कोई मसले है तो फौरी तौर पर आप उठकर आए, अपने कॉर्पोरेटर साहब के सामने बोलिए। अगर आपकी खुदा ना खास्ता कॉर्पोरेटर साहब से नहीं जमती है तो एमएलए साहब से बोलिए। जिसकी एमएलए साहब से नहीं जमती है वो कॉर्पोरेटर साहब को पकड़ ले। बस मकसद ये है, जमात मजबूत होना चाहिए। जमात से बढ़कर कोई नहीं है, जमात के विकार से बढ़कर कोई नहीं है, और सिर्फ हमारी मोहब्बत जो जुस्तुजू है वो सदर मजलिस के हाथ को मजबूत करना चाहिए। क्योंकि मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं दावे से कह रहा हूँ, मैं देखता हूँ सदर मजलिस की मेहनत को, मैं देखता हूँ उनकी जुस्तुजू को, कोई वो जुस्तुजू और मेहनत को देखकर तड़प जाता हूँ। किस तरीके से वो हिंदुस्तान के कोने कोनों में जहाँ सही पानी की सहूलत नहीं, ना सही रहने की सहूलत नहीं, जहाँ नहीं सही खाने की सहूलत नहीं, उन इलाकों में भी जाके मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपनी बात कह रही है। इल्जामात लग रहे हैं, मुंह पे तोहमत लगाई जा रही है, मगर सदर मजलिस का जुनून ये है, उनकी कैफियत ये है कि आज ये तोहमत लगेगी, कल इंशाल्लाह इंकलाब आएगा। वो कल के लिए मेहनत करो, आज के तोहमतें हम लेंगे। आने वाली नस्ल इंशाअल्लाह ताला जिस तरीके से फख्र मिल्लत अलैहिर्रहमा, सालारे मिल्लत अलैहिर्रहमा ने तकलीफ उठाई, और आज और आप और हम उसका फायदा उठा रहे हैं, आप और हम ताकतवर बने हैं। इंशाअल्लाह आने वाली नस्ल हिंदुस्तान में देखेगी कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन किस तरीके से ताकतवर बनी है। मगर उसके लिए घर मजबूत होना चाहिए, उसके लिए हमको ताकतवर होना चाहिए। अब बहुत आएंगे, कई किस्म के बातें होंगे और कई हमें भटकाने की कोशिश करेंगे। अगर भटकाने की कोई कोशिश कर रहे हैं तो उनका अंजाम भी इलेक्शन के बाद क्या हुआ वो अहमदनगर में देखा। हमें सिर्फ जुस्तुजू से मेहनत करना है, हमें सिर्फ नेक दिली से मेहनत करना है, साफ नीयत से मेहनत करना है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को जो पिछली बार वोट मिला उससे कई ज्यादा वोट हमें अपनी जुस्तुजू, अपनी मेहनत, अपनी वफादारी से निभाना है और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हाथ मजबूत करना है। कोई अगर आवाम को कोई तकलीफ हो रही है उसको आइडेंटिफाई करिए, चाहे वो छोटा मेन होल क्यों ना हो या कोई कोने में पड़ी मट्टी क्यों ना हो, इसको भी हमें साफ करना है। मैं तमाम इब्तिदाई सदर मोतमदीन सरगर्म कारकुन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से गुजारिश करता हूँ कि मसाइल को एक पेपर पे लिखिए, सरफराज साहब के साथ बैठिए, एमएलए साहब के नजरों में लाइए, और हम वो इंशाअल्लाह वो काम वो अंजाम देंगे आप लोगों के ताउन के साथ। उम्मीद भी है आपसे, तवक्को भी है आपसे, और आज जो ठहर कर बात कर रहा हूँ ये एहसास भी आपका है, ये सब मेरे दिल में है। और इन अल्फाज के साथ बस ये उम्मीद करता हूँ कि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हमेशा जिस तरीके से ताकतवर बनाए हैं आगे भी बनाते हैं। शहनशीन पर तशरीफ फरमा
میرے چھوٹے بھائی جناب محمد ماجد حسین صاحب سابقہ میئر و کارپوریٹر مہدی پٹنہ احمد نگر ڈویژن، جناب ڈاکٹر قاسم صاحب نمائندہ کارپوریٹر وجے نگر کالونی، جناب محمد موسیٰ صاحب نمائندہ کارپوریٹر آصف نگر، جناب خواجہ معین الدین صاحب سابقہ نمائندہ کارپوریٹر، جناب وسیم صاحب سابقہ نمائندہ کارپوریٹر، اور تمام میرے ساتھی حضرات جو میرے ابتدائی صدر متمدین احمد نگر ڈویژن کے اور تمام مجلس اتحاد المسلمین کے ایکٹیو ورکرز، میں سب سے پہلے تہ دل سے آپ حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، چونکہ آج فضل جمعرات ہونے کے باوجود بھی آپ نے اپنا وقت نکالا اور ایک ہمارے میسیج کے اوپر یہاں پر تشریف لے کے آئے ہیں، وہ بھی دوپہر کے ٹائم پہ، دن کے ٹائم پہ۔ تو میں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا کیونکہ محمد ماجد حسین صاحب آپ کو تفصیلی روشنی ڈالے ہیں مجلس اتحاد المسلمین کا آج کا یہ اجلاس بلانے کا مقصد کیا ہے۔ آج کا یہ اجلاس بلانے کا مقصد یہ ہے کہ صدر محترم نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے یہ سوچا کہ ہر ایریے میں اپنی ابتدائی ہونی چاہیے۔ اکثر یہ ہوتا تھا اس سے پہلے کہ قریب ایک ابتدائی کے پاس 4 یا 5 رہتے تھے، 2 رہتے تھے، 3 رہتے تھے۔ صدر مجلس نے یہ سوچا کہ ہر ابتدائی اپنے ایریے کی ہونی چاہیے، جس کے اندر جتنے بوتھ ہیں اتنے بوتھ کمیٹی اگر بنیں گے، اس بوتھ کمیٹی کے اندر ایک ابتدائی کے اندر 13 اگر ممبر اگر ہوں گے تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مجلس اتحاد المسلمین کی طاقت سب سے زیادہ ہوگی، چونکہ آج آپ جانتے ہیں مجلس اتحاد المسلمین ایک ایسی واحد سیاسی جماعت ہے جو اپنے ابتدائی کے بل بوتے کے اوپر تمام لوگوں سے ٹکر لیتی ہے، جس کی مثال آج ابھی جناب محمد ماجد حسین صاحب نے دیا ہے۔ یہ اللہ کا فضل و کرم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب کبھی بھی مجلس اتحاد المسلمین کو ضرورت پڑی، آپ نے اپنا نہ صرف خون پسینہ دیا ہے بلکہ اپنے محنتوں سے آپ ہم کو اور ایسے لوگوں کو منتخب کیا ہے جو ہمارے بھائی کارپوریٹرز ہیں۔ میں بحیثیت MLA آپ کے سامنے 2 مرتبہ الیکٹ ہو کے آگے آج بات کر رہا ہوں، تو میں کس لیے بات کر رہا ہوں؟ اسی لیے کر رہا ہوں کیونکہ اگر آپ نہ ہوتے تو آج میں نہیں ہوتا، اور یہ مجلس اتحاد المسلمین کی طاقت ہی ہے جو اللہ کے فضل و کرم سے اس غریب کو آج یہ مقام ملا ہے۔ بے شک اللہ کا کرم ہے کہ میری بھی بڑی ایک جستجو اور کوشش رہی ہے کہ آپ کو کس طریقے سے آپ کے کاموں کو انجام دوں۔ میں بہت کوشش کیا ہوں، کئی کام ہوتے ہیں، کئی کام کسی وجہ سے رہتے ہیں، تو وہ کام کی بھی ہم جستجو کرتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے، آپ لوگوں کی محنتوں سے، آپ لوگوں کی کاوشوں سے تقریباً احمد نگر ڈویژن کے اندر کافی ترقیاتی کام ہوئے ہیں۔ جو ابتدائی روشنی ڈالے ہیں وہ تمام کام احمد نگر ڈویژن میں اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہوئے ہیں۔ چونکہ میں جانتا ہوں کہ جیسا کہ کل ایک وارڈ کمیٹی وارڈ آفس کا اناگریشن ہوا ہے اپنے کمیونٹی ہال کے بازو، یہ وارڈ آفس کا اناگریشن کرنے کا مطلب یہ ہے، جیسا ابھی محمد ماجد حسین صاحب بولے، چھوٹے چھوٹے کام ہوتے، مینول کور نہیں ہوتا، یا مٹی نہیں اٹھتی، یا کوئی اور ایسے کام ہوتے، یا الیکٹرسٹی کے کام ہوتے، اسٹریٹ لائٹ کے کام ہوتے، ایسے تمام کام کے لیے آپ کا وارڈ آفس کھولا گیا ہے، جہاں پہ تمام ڈپارٹمنٹ کے لوگ بیٹھیں گے، چاہے وہ لائٹ کے ہو، الیکٹرسٹی واٹر ورکس کے ہو، GHMC کے ہو، سینیٹیشن کے ہو، تمام لوگ وہاں پر بیٹھ کے آپ کی خدمت انجام دینے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں۔ تو میں یہ چاہتا ہوں، تمام ابتدائیوں سے میری درخواست ہے، اگر جو بھی کام آپ کا پینڈنگ رہ گیا ہے وہ کام جلد سے جلد آپ مکمل کرائیے، چونکہ صدر مجلس یہ چاہتے ہیں کہ عوام کی خدمت کو کرنا چاہیے، عوام کی کوئی شکایت نہیں آنا چاہیے۔ اگر عوام کی شکایت ہوگی ہے تو وہ سب سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں، چونکہ اگر فرض کریے میں بحیثیت MLA یا میں سرفراز صاحب بحیثیت کارپوریٹر کام کریں گے تو آپ لوگ اگر ہم کو بتائیں گے تو ہی وہی کام ہم کر سکتے ہیں۔ اسی لیے میری آپ سے ادبت درخواست ہے، چونکہ جیسا ماجد صاحب بولے کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ فضل و کرم ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ لوگوں کی محنتوں سے، آپ لوگوں کے ووٹوں سے اس خادم کو 2 مرتبہ اللہ نے موقع دیا ہے۔ اللہ کا کرم ہے، آنے والا ٹائم الیکشن کا ہے، آپ جانتے ہیں آج شدت سے فرقہ پرست طاقتیں آگے بڑھ کے آ رہے ہیں،
اور یہ ہو رہا ہے کہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا مقابلہ فلانا سے رہے گا. میں آپ کو یہ یقین سے کہنا چاہتا ہوں بی جے پی آپ کے صفوں کے اندر, آپ کے ایریوں کے اندر گھس رہی ہے. پچھلے 20 تاریخ سے 20 اگست سے یہاں پر آسام کا ایک MLA یہاں قیام کیا ہوا ہے اور اندر کا اندر جا رہے ہیں, کافی لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, گھر گھر پہنچ رہے ہیں, یہی کہہ رہے ہیں ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا دشمن فلانا ہے. مگر میں آپ سے یہ یقین کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں آنے والے ٹائم کے اندر نامپلی کانسٹیٹنسی کا اگر مقابلہ ہوگا مجلس اتحاد المسلمین سے تو وہ بی جے پی سے ہوگا, کوئی اور کسی سے نہیں ہوگا. اس کو آپ کو نظر میں رکھنا ہے. اگر آپ یہ سوچئے, اگر آپ کی اگر شکایت ہے, مجھ سے شکایت ہے, تو آپ وہ شکایت کو بازو رکھتے ہوئے جماعت کو آپ ووٹ دیجئے. آپ یہ مت سمجھیے کہ جماعت کا کیا موقف ہے, اللہ کے فضل و کرم سے جماعت آپ کے ساتھ رہتی ہے. اور ایک بات آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ آنے والے وقت کے اوپر صدر مجلس جو بھی فیصلہ کریں گے آپ کو ہم کو لبیک کہنا ہے. اور نگر نامپلی کا دل ہے, احمد نگر سے جو چیز نکلتی ہے انشاءاللہ تعالی جب کبھی بھی مخالف اگر فرض کریے ان کے حلقے میں یعنی الگ حساب کے اندر اگر انہوں لیڈ لیتے ہیں تو جیسے ہی احمد نگر کا ڈبے کھلتے ہیں ان کا ڈبہ گل ہو جاتا ہے. یہ طاقت میرے احمد نگر کی ہے. کہنا چاہتا ہوں احمد نگر میرے لیے نئی بات نہیں ہے. میں 2009 کے اندر پہلی مرتبہ ٹولی چوکی سے کارپوریٹر بنا تھا. اس کے بعد میں میری پارٹی نے مجھے اللہ کے فضل و کرم سے ڈپٹی میئر کا موقع دیا اور میرے چھوٹے بھائی ماجد حسین صاحب بھی جب کارپوریٹر تھے تو میرا آنا اور بیٹھنا زیادہ احمد نگر میں تھا. اس کے بعد میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے ڈپٹی میئر کے ٹینیور کے بعد محمد ماجد حسین کو اللہ نے یہ موقع دیا اور میئر بنایا. مگر جب سے الحمدللہ مجھے احمد نگر میں آنا جانا تھا, شاید اللہ کو یہ منظور تھا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ خدمت دینا چاہتا تھا مجھے, تو اس کے لیے مجھے نامپلی سے MLA کا موقع ملا اور میں آج آپ کے بیچ میں ہمیشہ کی طرح رہتا ہوں. اور میری خواہش یہی ہے کہ احمد نگر ڈویژن اللہ کے فضل و کرم سے مجلس کا قلعہ بن کے رہنا چاہیے اور صدر مجلس ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ احمد نگر ہی میرے لیے بہت بڑے معنی رکھتا ہے. ایسے تو ہر ڈویژن معنی رکھتا ہے, ان سب میں اگر کوئی بخار کا اگر کوئی ڈویژن ہے تو وہ احمد نگر ڈویژن ہے. چونکہ زیادہ وقت اسی لیے نہیں لینا چاہتا, آپ لوگوں کو اور ہم کو مل کر کھانے پہ بھی بیٹھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اجلاسیں ہوتے رہیں گے اور انشاءاللہ صدر مجلس میں بہت جلد آپ کے ایریا کا دورہ بھی کریں گے. جب کبھی بھی صدر مجلس دورہ کریں گے آپ ہم ساتھ رہیں گے. میری آپ سے ادب درخواست ہے کوئی بھی جماعت کا اگر فرض کرے کوئی پروگرام ہوتا ہے تو آپ لوگ ابتدائی ہیں, آپ لوگ جماعت کی طاقت ہے, تمام جماعت کے پروگراموں میں آپ لوگ شرکت کریے اور ہمیشہ یہی سوچیے کہ جیسا ماجد حسین صاحب بتائے آپ کا ڈائریکٹ اگر راست تعلق ہے تو وہ صدر مجلس سے ہے. اس کے بعد آپ کے اگر کوئی لیڈر ہے تو وہ حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب ہے. ہمارے ویسے لوگ آئیں گے اور جائیں گے, مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ رہے گی. اور میری اللہ سے دعا ہے یا اللہ تا قیامت تک مجلس اتحاد المسلمین کو قائم و دائم رکھے. بہت بہت شکریہ. محمد ماجد حسین صاحب کی دلپوشی تمام صدور اور معتمدین کی جانب سے ہمارے ایریا کارپوریٹر علی جناب احمد سرفراز صدیقی صاحب فرمائیں گے. تمام حضرات سے گزارش ہے آرام سے تشریف رکھیں. دلپوشی کا اہتمام رکھا گیا ہے احمد نگر ڈویژن تمام صدور اور معتمدین کمیٹی کی جانب سے احمد سرفراز صدیقی صاحب دلپوشی فرمائیں گے. تمام اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں گے. تمام حضرات سے گزارش ہے